मोहतरम नाजरीन व सामीन करम, मैं हरीम अदम दे खजाने विचों जनाब शाकिर शुजाबादी साहब दी सरायकी शायरी दी एक नवी वीडियो खेल के तुम्हारी खिदमत च हाजिर हां। उम्मीद है इंशाअल्लाह तुहानू ये भी बहुत पसंद आसी। अज दा पहला डोड़ा है बेदीद सजन दी यारी कनू, बेदीद सजन दी यारी कनू इवें सुंझ होवे तां ठीक है। बेदीद सजन दी यारी कनू इवें सुंझ होवे तां ठीक है। बेदीद कदहीं दुख सुख दे विच, बेदीद कदहीं दुख सुख दे विच ना थीसी मूल शरीके। मंगो वादा मिलन दा भुल चुक के नित देंदा गलत तरीके। मंगो वादा मिलन दा भुल चुक के नित देंदा गलत तरीके। कुत्ता पाल के शाकिर खीर पिला, कुत्ता पाल के शाकिर खीर पिला, बेदीद कनू तां ठीक है। बेदीद सजन दी यारी कनू इवें सुंझ होवे तां ठीक है। बेदीद कदहीं भी बेदीद कदहीं दुख सुख दे विच ना थीसी मूल शरीके। मंगो वादा मिलन दा मंगो वादा मिलन दा भुल चुक के नित देंदा गलत तरीके। कुत्ता पाल के शाकिर खीर पिला, बेदीद कनू तां ठीक है। बहुत खूबसूरत दौड़ा है शाकिर साहब का। इसमें कुत्ते की बड़ी तारीफ की गई है इंसान के इस वक्त। इसके बारे में मैं आपने भी बहुत से सुने होंगे, ज़रबुल अमसाल। कुत्तों की वफादारी के बारे में आपने हजरत बुल्ले शाह की वो मशहूर नज्म जरूर सुनी होगी, जिसके कुछ अशार मुझे भी याद हैं। कुत्ते के बारे में बुल्ले शाह कहते हैं, खसम अपने दा दर न छड़ दे, खसम अपने दा दर न छड़ दे, भावें मारो सौ सौ जुत्ते तैथों उत्ते। बुल्ले शाह उठ यार मना ले, बुल्ले शाह उठ यार मना ले, नहीं ते बाजी लै गए कुत्ते तैथों उत्ते। कुत्ते कुत्ता एक बड़ा दिलचस्प और अजीबो गरीब जानवर है, जिसके बारे में बहुत सारी यानी ज़रबुल अमसाल, शायद कुत्ता ही वो वाहिद जानवर है जिसके बारे में सबसे ज्यादा मुहावरे, ज़रबुल अमसाल और अकवाल, कौल अकवाल बयान किए गए हैं। उनमें से एक दो तीन मुझे भी याद आ रहे हैं। कहते हैं कि कहीं इंसानों की महफिल में वफादारी का जिक्र हो तो इंसान आपस में कुत्तों की मिसाल देते हैं। एक दूसरा कौल है कि जिंदगी में इतने कुत्ते मिले हैं, जिंदगी में इतने कुत्ते मिले हैं कि अब कुत्ता पालने की ख्वाहिश ही दम को। और तीसरा कौल है कि जरूरी नहीं कि सिर्फ आपका कुत्ता ही वफादार निकले, जरूरी नहीं कि सिर्फ आपका कुत्ता ही वफादार निकले, कभी कभी आपका वफादार भी कुत्ता निकल आता है। ये तो खैर थे दिलचस्प कौल अकवाल, अशार भी बेशुमार हैं, तो वो मैं अपने मौजू से भटक जाऊंगा। खैर इस शेर का उर्दू में तर्जमा कुछ हम इस तरह करेंगे कि बेवफा दिलबर की दोस्ती से अकेला रहना अच्छा, क्योंकि बेवफा कभी दुख सुख में शरीक नहीं होता। अगर कभी मिलने का वक्त मांगे
تو وہ دانستہ غلط تاریخ دے گا۔ بے وفا سے دوستی کرنے سے تو بہتر ہے آدمی ایک کتا پال کر اسے دودھ پلائے۔ دوڑے میں یہ آج کا دوسرا دوڑا پیش خدمت ہے۔ اس دوڑے میں شاکر شجابادی صاحب نے وقت کو مؤنث کے طور پر استعمال کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں گئی وقت بہا ہون کیا تھی دے بندہ وال گزری کو یاد نہ کر۔ گئی وقت بہا ہون کیا تھی دے بندہ ول گزری کو یاد نہ کر۔ دل آدی تھی گا درداں دا دل آدی تھی گا درداں دا ایکو درداں تو آزاد نہ کر۔ دل آدی تھی گا درداں دا ایکو درداں تو آزاد نہ کر۔ نہ گلا کر اون ظالم دا کیتی کرتی کو برباد نہ کر۔ نہ گلا کر اون ظالم دا کیتی کرتی کو برباد نہ کر۔ تھی سے ہر جاؤں شاکر بے بارا کہیں درتے ون فریاد نہ کر۔ گئی وقت وہا ہون کیا تھی دے بندہ ول گزری کو یاد نہ کر۔ دل آدی تھی گا درداں دا ایکو درداں تو آزاد نہ کر۔ نہ گلا کر اون ظالم دا کیتی کرتی کو برباد نہ کر۔ تھی سے ہر جاؤں شاکر بے بارا کہیں درتے ون فریاد نہ کر۔ میرے محبوب جو وقت بیت گیا اسے بیت جانے دو، اسے پکڑ کے نہ رکھو، اسے پکڑ کر باندھ لینے کا کوئی فائدہ نہیں۔ جو گزر گیا اسے یاد نہ کر کیونکہ اب اس کا کوئی فائدہ نہیں۔ میرا دل درد سہنے کا عادی ہو چکا ہے، اسے اب درد و علم سے آزاد نہ کرو۔ کیونکہ مرزا غالب نے بھی یہی فرمایا ہے، رنج سے خوگر ہوا انسان تو مٹ جاتا ہے رنج۔ رنج سے خوگر ہوا انسان تو مٹ جاتا ہے رنج۔ مشکلیں مجھ پر پڑی اتنی کہ آسان ہو گئی۔ مشکلیں مجھ پر پڑی اتنی کہ آسان ہو گئی۔ اے دل ظالم محبوب کا گلہ کر کے اپنی وفا اور برداشت کو بدنام اور برباد نہ کر، کیونکہ گلہ اور فریاد کر کے تم خود ہی بے بارے یعنی بے وقار اور ذلیل ہو جاؤ گے۔ آج کا تیسرا دوڑا، نیتاب ٹکڑے سہن دی مولا جو حوصلے سب ہریج گئے ہیں۔ نیتاب ٹکڑے سہن دی مولا جو حوصلے سب ہریج گئے ہیں۔ مزید کوئی گنجائش کوئی نہیں، صبر دے پیالے بھریج گئے ہیں۔ نیتاب ٹکڑے سہن دی مولا جو حوصلے سب ہریج گئے ہیں۔ مزید کوئی گنجائش کوئی نہیں، صبر دے پیالے بھریج گئے ہیں۔ قدر دلاں دی ہے کہ کو اج کل وفا بھی فیشن دے وچ بدل گئی۔ قدر دلاں دی ہے کہ کو اج کل وفا بھی فیشن دے وچ بدل گئی۔ جنن دے شاکر شرم حیا دے او سارے برکے پڑیج گئے۔ نیتاب ڈکھڑے سہن دی مولا جو حوصلے سب ہریج گئے ہیں۔ مزید کوئی گنجائش کوئی نہیں، صبر دے پیالے بھریج گئے ہیں۔ قدر دلاں دی ہے کہ کو اج کل وفا بھی فیشن دے وچ بدل گئی۔ جنن دے شاکر شرم حیا دے او سارے برکے پڑیج گئے ہیں۔ اے پروردگار میں حوصلہ ہار چکا، مجھ میں اب مزید دکھ سہنے کی طاقت نہیں رہی اور صبر کا پیمانہ بھی لبریز ہو چکا ہے۔ آج کل کسی کو دل کی قدر نہیں رہی، جب سے دنیا سے شرم و حیا اٹھ گئی ہے، دنیا کے تقاضے اور فیشن بھی بدل